अस्सलामुअलैकुम नन जिसे मुंगम टॉपिक देना गदे मुंगजा फीडबैक इनहिबिशन द चा द एंजाइम चुंगिदा मुंगसा एंजाइम चैप्टर दे आउ द एंजाइम चैप्टर चे कम देनो खने टॉपिक दे मुंगसा बे बर बसे नेक्स्ट चे कम देनो मुंगा बायो एनर्जेटिक्स चे कम चैप्टर दे गबा बर बसे चे कम देनो इंशाल्लाह शुरू को नुराजा इन चे मुंगा कम दाखिल ने टॉपिक दे फीडबैक इनहिबिशन द एंजाइम नन बच्चे कम दे मुंगा पदी मान जान पयो नुगुरा अवल चे कम दे जान पदे दो वर्ड्स मान पयो कना नु मुंगा बे पता उले की दे से मतलब दे मुंगा दे मान पोशो नु मख के बमुंदा चे कम देनो रो लारा चे कम दे कलाउशी दे मतलब सर गोरा द फीडबैक मतलब दे करना जवाब वापस देना द फीडबैक मतलब दे जवाब वापस देना और द इनहिबिशन मतलब दे बंद करना द फीडबैक मतलब दे जवाब वापस देना और द इनहिबिशन मतलब दे बंद कर देना नो मतलब दारे चपदी के मुंह से कम दा एंजाइम रिएक्शन का नुदत से कम दे जवाब मिलाओ ची रागे पहुंच मान दे रिएक्शन बंद की एंजाइम से कम दे नो खपल कार से कम दे न कहीं एंजाइम से कम एक्टिविटी दा द रिएक्शन आगा से कम दे नो बंद शू संगा नो राजा दे तरफ तो गोराई उस पता से कम दे पूछे दा दोटे जो होमो पे जनरल करा फीडबैक मतलब दे जवाब वापस देना और इनहिबिशन मतलब दे बंद कर देना नो गोरा दा चिकम दे मुंगा से दे द टाइप ऑफ इनहिबिशन दा चिकम दे मुंगा दे इनहिबिशन यो किस्म दे होता समावे इनहिबिशन मतलब सरे बंद कर देना सही दा in which चपदेगी the enzyme activity the enzyme चिकम activity the enzyme से कार के मुंगा सा यो रिएक्शन परफॉर्म काई के रिएक्शन चिकम दे मुंगा तेजाई के मुंगा से बायोलॉजिकल कैटलिस्ट द एंजाइम सही दा खानु पदेगी च मुंगा द एंजाइम चिकम एक्टिविटी द स्टॉप्ड आगा चिकम दे मुंगा स्टॉप से आगा चिकम दे उधरेगी बाय द प्रोडक्ट्स द चा द वजना द प्रोडक्ट्स द वजना ऑफ द एंजाइमेटिक रिएक्शन कम से द एंजाइमेटिक रिएक्शन चिकम प्रोडक्ट मतलब दा रे गना च दा कम रिएक्शन च मुंगा से शोरोशे वे सही दा नो पदेगी मुंगा से गोरा रिएक्टेंस चिकम दे जाके कि ताव समावेले च रिएक्टेंट पता मुंगा से इस्तेमाल सबस्ट्रेट्स चिकम दे इस्तेमालो नो भाई की मुंगा से प्रोडक्ट जोड़ेगी केना न आगे प्रोडक्ट द वजना चिकम दे मुंगा दा रिएक्शन उधरेगी नो पदे वजा मानो द मुंगा एंजाइमेटिक रिएक्शन वेले दस का चिकम प्रोडक्ट मुंगा जोड़शी या कम जाके जोड़शी द एंजाइम की जोड़शी केना न दा द रिएक्शन चिकम दे दा मुंगा द सर वजना उधरेगी दा मुंगा चिकम दे एंजाइमेटिक रिएक्शन द वजना उधरेगी जका च बाय बाइंडिंग विद द एलोस्टेरिक साइट दा कम प्रोडक्ट च मुंगा से जोड़शे दे पर एंजाइम के न दा चिकम दे बांड चिकम जाके दा चिकम दे एलोस्टेरिक साइट सर चिकम दे बांड शुकुर चिकम मुंगा एंजाइम से रुगो न ता समावेली हुआ मुंगा चिकम दे जो एक्टिव साइट हो छिपाई के बाद चिकम दे सबस्ट्रेट्स आगे सर चिकम दे बाइंड के दल आगे न प्रोडक्ट जोड़े दल और आगे ना गिर चापेरा नूर चिकम जायो मुंगा सा न पाई के मुंगा से चिकम दे एलोस्टेरिक साइट रातला आगे मानता सुमा पुकड़ी वैसा या देना अलावा तेरे एक्टिव साइट न अलावा चिदा कम साइट से दा चिकम दे मुंगा से एलोस्टेरिक साइट सही दा दे एलोस्टेरिक साइट सर चिकम दे से चलो सी दे सा चिकम दे दा प्रोडक्ट उन खली दागे पवजा माने दा एंजाइम चिकम दे मुंगा नूर रिएक्शन चिकम दे न परफॉर्म काई एंजाइम एक्टिविटी चिकम दे मुंगा स्टॉप से का को दे तरफ ता गोरा करना ता मिसाल दर को मुंगा से चिकम दे प्रोडक्ट दे सन जोड़ेगी द रिएक्टेंस न जोड़ेगी ना मतलब द सबस्ट्रेट्स ना नो मुंगा चिकम दे सबस्ट्रेट्स चिकम दे नो राश नो गोरा सबस्ट्रेट्स राल एंजाइम द सही दा एंजाइम तरा ले देन दिन से चलो शो दिन चिकम दे नो प्रोडक्ट जोड़सो वो सो गोरा ते सबस्ट्रेट्स न चिकम दे मुंगा सब प्रोडक्ट जोड़सो पदे एंजाइम के नोस ब्या दा का प्रोडक्ट न रे दा चिकम दे सब जा इस्तेमाल की दा ते सबस्ट्रेट्स पर जाय मान इस्तेमाल की जे सबस्ट्रेट्स पर जाय मान इस्तेमाल की नो दे ब्या चिकम दे आलता दनना वर्जी और रिएक्शन बकी की एंजाइम दा चिकम दे वर्जी एंजाइम दा वर्जी नो ब्या चिकम दे मुंगा सब प्रोडक्ट जोड़सी जे ब्या प्रोडक्ट जोड़सी ता तो मावे छरा प्रोडक्ट ब्या दे सब जाय चिकम दे इस्तेमाल की दा ब्या दे सबस्ट्रेट्स पर जाय मान चिकम दे इस्तेमाल की दा आसान बल रिएक्शन चिकम दे मुंगा से उसी द एंजाइम तो मौजूद गई की एंजाइम भव जमाने की गना नो बल रिएक्शन मुंग रोशन भाई केम चिकम दे नो प्रोडक्ट चिकम दे नो पैदाशी नो परस का मुंगले चिकम दे दा प्रोडक्ट सिर तर दे पोर पकारो मुंगले चिकम दे दा प्रोडक्ट पकारो नोर प्रोडक्ट चिकम दे नी पकार जे नोर प्रोडक्ट नी पकार नो गोरा दायो प्रोडक्ट सेवा जोड़ो गन जे दायो प्रोडक्ट सेवा जोड़ो दे दा सकारो के जे दे दोबारा माने राशि चुंगी दा सबस्ट्रेट्स कम दा सर अटैच सी हुए एक्टिव साइट सर चिकम दे अटैच सी गना और प्रोडक्ट चिकम दे दा एक्टिव साइट सर ना अटैच की दा चिकम दे नो राशि और एलोस्टेरिक साइट सर अटैच जे दा प्रोडक्ट राशि और एलोस्टेरिक साइट सर चिकम दे योजाइशी नो मुंगा चिकम दे एंजाइम खपल एक्टिविटी चिकम दे नो आगा स्टॉप की ओल स्टॉप की जगह दा प्रोडक्ट रा ले दे एलोस्टेरिक साइट सर चिकम दे योजाशो और सबस्ट्रेट्स कम जाय दा पे एक्टिव साइट की नो खामखा चे प्रोडक्ट राजी और एलोस्टेरिक साइट सर चिकम दे नो योजाई की द एंजाइम पर दे शेप के दे पवजा माने चिकम दे चेंजिंग राजी तेरी दा शेप चिकम दे लोन के बदलेगी चिकन दा का प्रोडक्ट राशि और दे एलोस्टेरिक साइट सर योजाशी द एंजाइम चिकम मुंगा से कम शेप ते है कि चेंजिंग राशि जे चेंजिंग राशि मतलब एक्टिव साइट मुंगा चिकम दे बदल शो जे एक्टिव साइट मुंगा से बदल शो मुंगा वैल्यू जे एक्टिव साइट का मुंगा से चिकम दे नो बदल शो नो ब्या बसे की ब्या बाल रिएक्शन ने की मतलब आलता ब्या चिकम दे नो सबस्ट्रेट्स न बांध की जे सबस्ट्रेट्स न बांध की रिएक्शन चिकम दे नो मुंगा से ने की
اوس ګوره تاسو چې کوم نه اگزامپل درکوم کنه تاسو به دې ما نور هم خو پوه شئ صحیح ده چې دې څه مطلب ده لکه ګوره مونږ چې کوم نه اگزامپل الو एग्जाम्पल के चकम मूंगे अमाइनो एसिड रागे से रागे नमदे मूंगा सा स्पार्टेट स्पार्टेट चकम ना मूंगा से अमाइनो एसिड दे चपदी वजह मानती ता चकम मूंगा स्पार्टिक एसिड चकम हम वसे दा मूंगा से अमाइनो एसिड दे दूसरे चलो शी दा स्पार्टेट मूंगा चकम अमाइनो एसिड दे दा चकम त्रियोनिन अमाइनो एसिड ता चकम मुंतकिल शी दा के एंजाइम बा वजह मान लका परस का स्पार्टेट असे एग्जांपल दर कोम सही दा स्पार्टेट चकम ना मूंगा से दा सबस्ट्रेट सही दा चिकला एंजाइम रिएक्शन की दा चाता मुंतकिल शी दा चकम ने त्रियोनिन ता चकम मुंतकिल मतलब प्रोडक्ट के चिकन से जोड़ शो त्रियोनिन ते चिकन जोड़ शो नो दा त्रियोनिन चिकन संग जुड़ेगी तो दे फॉर्मेशन चिकन संग की नागा चिकन पिंजो स्टेप मान की सही दा चिदरे स्पार्टेट ना चिकन मुंगा दा त्रियोनिन अमाइनो एसिड चिकन जुड़ेगी खा चिकन मुंगा सा तेरे स्पार्टेट अमाइनो एसिड ना मुंगा दा त्रियोनिन अमाइनो एसिड जुड़ेगी चिकन मुंगा दा सिवाश दा त्रियोनिन इन एग्जिस्ट چې دې مقدار چې کوم موږ زیات شي مطلب چې موږ سمره پکارو لغې نه سیوا چې موږ راتریونین امینو ایسډ صحیح نو بیا څه چلو شي بایندینګ ټو एलोस्टेरिक साइड नो गुरा दाई चकम ना एलोस्टेरिक साइड सर चकम बांध से गुरा ता मावे स्पार्टेट दल दमुंगा चकम ना सबस्ट्रेट्स मिसाल वागस जे स्पार्टेट्स मुंगा से उदासी नाम को सब प्रोडक्ट जोड़ के मतलब त्रियोनिन ने जोड़कर त्रियोनिन इन्फॉर्मेशन चकम ना पसो स्टेप को की पिंजो स्टेप को की मतलब दारे ननु यो पे प्रोडक्ट तब वावडी ब्या नोर होता ब्या आका प्रोडक्ट सबस्ट्रेट्स बजा इस्तेमाल की ब्या लागेना प्रोडक्ट ब्या चाका कम प्रोडक्ट जोड़ सा ब्या सबस्ट्रेट्स बजा मन इस्तेमाल की दा शान पिंजो स्टेप ना चकम ना दे औडी सईदा जे का पिंजो स्टेप ना दे मुंगा सा वावडी न चकला दे मुंगा सा बजियात मकदार की चकम ना पैदा शी परस के दा मुंगा सा पिंजम नंबर स्टेप त्यासी मिसाल दर को दा मुंगा पिंजम नंबर स्टेप ते बदे के मुंगा त्रियोनिन चकम ना सेवा मकदार की चकम ना पैदा शो मुंगला हमरा मकदार नो पकार जे सेवा मकदार सर पैदा शो नो दा का प्रोडक्ट दा कम त्रियोनिन छे ता मा परस के दा मुंगा सा पिंजम नंबर स्टेप ते जे बदे के मुंगा त्रियोनिन चकम ना सेवा मकदार की पैदा शो जे सेवा मकदार की पैदा शो नो सोनूर नी पकार नो जिनूर नी पकार नो अमदा त्रियोनिन चकम ना दे बाइंड शी दोबारा चा सर एलोस्टेरिक साइड सर ओगुरा ये एक्टिव साइड बल एलोस्टेरिक साइड दा का प्रोडक्ट चिकम ने दे राशि और दे एलोस्टेरिक साइड से चिकम ने अटैच जे एलोस्टेरिक साइड से दे दोबारा मान अटैच से चलो शी तास्तमावे जे एंजाइम पर शेप के चिकम ने चेंजिंग राशि जे रागे पर शेप के चिकम ने चेंजिंग राशि दे एंजाइम मतलब एक्टिव साइड के बहुम चेंजिंग राशि जे एक्टिव साइड के चिकम ने चेंजिंग राशि दागे पहुंच माने सबस्ट्रेट चिकम ने आगे सर बयान बाइंड के जे सबस्ट्रेट सो न बाइंड के एंजाइम चिकम ने खपल कार निश कोले अगर चिकम ने नो रिएक्शन चिकम ने नश परफॉर्म कोले नो मतलब दारे चिकल मुंगा से योसिस चिकम ने सेवा केगी जे सेवा केगी सेवा मकदार को मुंग ने बकार कना ना अगर अखरने चिकम प्रोडक्ट जोड़ शवे अगर दोबारा माने राशि और उमतदा के एंजाइम एलोस्टेरिक साइड से अटैच चे एलोस्टेरिक साइड से अटैच नो बदा के एंजाइम चिकम ने कार उतरे नो दे चिकम ने मुंगा से नोर आगे सिस चिकम ने न पैदा करे ने कहता तमादा मिसाल दर कर दे स्पार्टेट न चिकम ने मुंगा त्रियोनिन जोड़े दल जे त्रियोनिन ताकर बिंजो स्टेप को जोड़ शे ऊपर से ताकर सेवा त्रियोनिन जोड़ शो ताला सेवा नहीं बकार जे सेवा दल नहीं बकार नो उमदा का त्रियोनिन चिकम मुंगा से प्रोडक्ट है उमदा का प्रोडक्ट राशि और एलोस्टेरिक साइड से उन खली जे एलोस्टेरिक साइड से उन खली मुंगा एंजाइम पर शेप के चेंजिंग राशि ये चेंजिंग राशि नो मतलब एक्टिव साइड के चेंज राले ना का चिकम ने मुंगा नो रिएक्शन मक्के से बोते ने जे कला दा त्रियोनिन चिकम प्रोडक्ट देगा ना खरने मतलब सिवाशी विधि जिकल दा दे एलोस्टेरिक साइड सर उन खली रिएक्शन उतरेगी मतलब दारे जिनूर मुंगा त्रियोनिन न जुड़ेगी बस मुंगले जो समरा पकारो आगे उमरा बराबर शो जिकल दे एलोस्टेरिक साइड सर उन खतो उस पर मुंगा चिकम ने नूर रिएक्शन इन कीगे नो तदे मतलब चिकम ने दारे फीडबैक इनहिबिशन चिकम ने मुंगा देता वायु तो समा स्टार्ट के हुए फीडबैक मतलब जवाब वापस देना इनहिबिशन मतलब बंद कर देना नो फीडबैक नो का जवाब बोला वापस वार करना उमदा का प्रोडक्ट खुदा के एंजाइम ना तो दा कम एंजाइम ची रिएक्शन शुरू करो दा का प्रोडक्ट जोड़ो दल औता समावे दा का प्रोडक्ट चिकम ने सबस्ट्रेट्स पर मान चिकम ने ब्या इस्तेमाल आई यो पेरते चिकम ने ओगुरा मुंगा सा प्रोडक्ट जोड़ो ब्या ते प्रोडक्ट जोड़ो दा एग्जांपल माता सदर गंज कर पिंजो स्टेप न वावडी मुंगा से चिकम ने ब्या सेवा केगी परस का दा त्रियोनिन मुंगा सेवा केगी नो दे वापस जवाब वर की दे फीडबैक वर की वापस जवाब वर की चले का नोर चिकम ने मुंगा सा रिएक्शन नोर न बकार मतलब दाले च नोर त्रियोनिन मुंगा ने बकार न नोर त्रियोनिन ने बकार न दे राशि दा प्रोडक्ट और एलोस्टेरिक साइड से खरीद एंजाइम चिकम एलोस्टेरिक साइड है दागे बहुत जमा लगा एंजाइम चिकम ने मुंगा से इनहिबिट शी मतलब दागे चिकम ने मुंगा से इनहिबिशन शी मतलब अगर चिकम ने मुंगा से बंशी जे बंशी अगर एंजाइम ना मुंगा नोर कार ना कई मुंगा च सुमरा त्रियोनिन पकारो ना चिकम ने मुंडे मिलाओ शो नोर सिवाय बचे चिकम ने मुंडे ना मिलावे की दा चंदा खुदा सोमा जस्ट मिसाल दर दा सान को प्रोटीन सेवा की पूरा को प्रोटीन जरी सेवा की केना लगा रिएक्शन की केना प्रोटीन सही दा को प्रोटीन जरी सेवा शो मुंगा सा नो ब्या बस चल के कबस बचे कम ने पैदा की सही दा खेटा बर खराब है कदा खदा प्रोटीन सेवा शो जिकला प्रोटीन सेवा की नो ब्या चिकम ने प्रोटीन चिकम अगर ने प्रोडक्ट की अगर आ शो दे एलोस्टेरिक साइड से रोन खली नो बदाई रिएक्शन
ریاکشن باندې نور پروتین چې کوم دی موږ نه جوړیږي دا څنګه تاسو ګلوکوز چې کوم دی سیوا کیږي نو هم تاسو بیا شوګر پیدا کوي مسله ارته جوړي نو چې کله موږ څه شوګر سیوا کیږي نه اخرنه چې کوم پروډکټ جوړ شوی نو هغه راشي او د انزایم د الوستریک سایډ سره ونخلي چې هغه سره ونخلي نو موږ څه نور ریاکشن چې کوم دی نور نه فربام کیږي مطلب دا چې نور ګلوکوز موږ نه جوړیږي نور ګلوکوز نه جوړیږي نو موږ له د شوګر مقدار چې کوم دی سی هغه چې کوم دی نو برابري او دا دغه د اسپرټریټ چې کوم دی دا موږ څه هغه امینو اسید کې راځي کنه چې کوم امینو اسید نه موږ پروتین جوړیږي تاسو ما ویلو چې پروتین د څومره امینو اسید نه جوړیږي ټوټل امینو اسید موږ د 300 نه سیوا چې کوم ډیسکور شوی دي خو 20 امینو اسید دا سری چې هغه موږ څه جوړي هغه موږ څه پروتین جوړي هغه پر کې کمباین کې موږ څه پروتین جوړي نو په 20 امینو اسید کې یو امینو اسید چې کوم موږ د اسپرټریټ دی چې د موږ څه پروتین جوړي صحیح ده نو ګوره دا تاسو لمه فیډبیک انهبیشن اف انزایم د انزایم چې موږ کوم فیډبیک انهبیشن هغه مې د ایگزامپل درکو نو می ساتم چې په دې معنی پوه شئ ګوره دوره پکې سشته نه مطلب دا رګنه ګوره تاسو تریونین چې کوم نه شروع شو صحیح ده د اسپرټریټ نه چې کوم تریونین تر واوړ د چا په ذریعہ مانو خو انزایم ریاکشن وکړه نو دا تریونین تاسو جوړیږي 500 سټیپو کې چې کوم نه جوړیږي صحیح ده چې کله دا تاسو سیوا شي په سیوا مقدار کې جوړ شي تاسو ایگزیس سیوا مقدار کې جوړ شي چې سیوا مقدار کې جوړ شي موږ سیوا مقدار کې نه بکار بیا موږ مسله جوړای چې سیوا مقدار کې جوړیدل شروع شي دا څه کارو شي چې کوم د اخرنه پروډکټ لکه پرس کې د اخرنه پروډکټ دی نو چې پته ولګي چې اوس خو سیوا کې مسله جوړای نو دا اخرنه پروډکټ راشي او د انزایم چې کوم الوستریک سایډ هغه سره ونخلي چې هغه سره باند شي هغه سره اٹیچ شي د انزایم چې کوم شیپ ته هغه کې چینجینګ راشي هغه سره چې کوم اکټیو سایډ کې چینج راشي چې اکټیو سایډ کې چینج راشي هغه سره بیا سبسټریټ نه نخلي چې سبسټریټ وسره نه نخلي ریاکشن به کم نه کیږي هغه ریاکشن چې کوم دی ال کودريږي نو مطلب دا چې د په وجه باندې مونږ ته چې کوم سیس څومره پکاري هغه عمر برابر راځي د فیډبیک انهبیشن مطلب دا دی چې مونږ ته څومره یو سیس پکار دی بس هغه عمر چې کوم دی نو برابر راځي بس چې سی واقعي د په وجه باندې کوم دی هغه څه کوي هغه چې کوم دی نو مونږ څه بنديږي نو بس دا مطلب د فیډبیک انهبیشن دا دی کنه چې مونږ څه کوم پروډکټ پدې کې جوړ شي صحیح ده پر انزایم کې نو هغه پروډکټ په خپل راشي او دغه انزایم چې کوم ریاکشن کوي نو دغه انزایم چې کوم دی او درته د اکټیویټي چې کوم نه سټاپ کې حکم یو پروډکټ تاسو ما وی اخرنه پروډکټ صحیح ده دلته کې د پروډکټ سره چې کوم نه انډولي کوي اخرنه چې کوم موږ ځا پروډکټ راشي نو چې کله یو سیس داخله په سیوا مقدار کې پیدا کیږي نو دغه اخرنه پروډکټ څه چلو کی د چې کوم نو راشي الوستریک سایډ سره ونخلي تعالی چې کوم نو انزایم شیپ چینج شي دغه په وجه باندې انزایم چې کوم د خپل اکټیویټي څخه هغه چې کوم نو سټاپ کی نو می ساتم چې په دې باندې به پوښي وي انزایم چې موږ ته کوم فیډبیک انهبیشن صحیح ده بیا موږ ته څه پوینټس کلیر نه په کمنټ سیکشن کې ویل شي ان شاء الله ورپسې ویډیو کې بچ کوم نو موږ خپل نوې چپټر سلورم نمبر بایو انرجیټکس چې کوم نو سٹارټ کوو آی پور موږ اجازه راکړئ و ما علینا الا البلاغ جزاکم الله خیر واحسن الجزاء